बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह करीम का कितना बड़ा करम है कि उसने हम पर माह रमज़ानुल मुबारक के रोज़े फ़र्ज करके हमारे लिए सामान तकवा फराम किया। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए जैसे अगलों पर फर्ज हुए थे कि कहीं तुम्हें परहेजगारी नसीब हो। इसका मतलब ये है कि रोज़ा बहुत पुरानी इबादत है, यानी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक जितने भी अंबियाए कराम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं, सब की उम्मतों पर रोज़े मुख्तलिफ शक्लों में फ़र्ज रहे हैं। इससे साबित होता है कि रोज़ा रखना कितना ज़रूरी है। मगर मोहतरम नाज़रीन, आज की वीडियो का मौजू ये है कि वो कौन से ऐसे लोग हैं जिन्हें रोज़ा ना रखने पर भी गुनाह नहीं मिलेगा। ये 9 किस्म के लोग अगर रोज़ा नहीं रखते तो उनके ऊपर पकड़ नहीं होगी। मोहतरम नाज़रीन, रोज़ा इस्लाम का चौथा बुनियादी रुकन है, यानी कि ये इतनी अहम इबादत है कि इसको दीन इस्लाम की बुनियाद करार दिया गया और पूरे दीन इस्लाम की इमारत इस बुनियादी रुकन पर खड़ी है। और अगर कोई मुसलमान ये कहता है कि रोज़ा फ़र्ज नहीं है तो वो दायरा इस्लाम से खारिज है। लेकिन अगर वो रोज़े के फ़र्ज होने से इनकारी नहीं है मगर वैसे ही बगैर किसी ज़रूरी वजह के रोज़ा नहीं रखता तो उस पर भी उसे बहुत गुनाह मिलेगा। वो ऐसे कौन से लोग हैं जिन्हें रमज़ान के रोज़े माफ़ हैं, यानी कि ये लोग अगर रमज़ान के रोज़े नहीं रखते तो उन्हें गुनाह नहीं मिलेगा। इस वीडियो में हम 1 बाय 1 करके आपसे डिस्कस करेंगे। नंबर 1, बीमार शख्स। अगर कोई शख्स रमज़ान के दौरान या रमज़ान से पहले किसी बीमारी में गिरफ्तार हो जाता है जिसकी वजह से वो दिन को खाना खाना नहीं छोड़ सकता तो ऐसे शख्स पर रोज़ा माफ़ हो जाता है, क्योंकि बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि दिन के वक्त दवाई लेना ज़रूरी होता है, या अगर बीमारी की वजह से कमज़ोरी इतनी हो चुकी है कि दिन को खाना खाना ज़रूरी है तो ऐसे शख्स को बीमारी के उज़र की वजह से रोज़ा रखना माफ़ हो जाता है। अब ऐसा नहीं है कि कोई छोटा मोटा नज़ला जुकाम हो गया तो रोज़ा रखने की छूट मिल गई। अगर बीमारी ऐसी हो कि जिसमें रोज़ा रखना मुमकिन ना हो, या वो डॉक्टर जिससे आप इलाज करवा रहे हैं वो आपको मना कर दे, तो ऐसी सूरत में रियायत मिल जाती है। एक और बात भी नोट करने की ज़रूरत है कि ये रमज़ान के रोज़े जो कि आपने बीमारी की वजह से नहीं रखे, जब आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे तो तब आपने ये रोज़े पूरे करने होंगे, यानी कि उन छोड़े हुए रोज़ों की कज़ा वाजिब हो जाएगी। अगर खुदा नखास्ता ऐसी जानलेवा बीमारी लगी है जिसने बिस्तरे मर्ग पर पहुंचा दिया है तो अपने घर वालों को वसीयत कर दीजिए कि ये मेरे इतने रोज़े छूट गए हैं जिनका फिदिया अदा कर दें। रोज़ा छोड़ने का फिदिया ये होता है कि किसी गरीब मस्कीन को 2 वक़्त का पेट भरकर खाना खिलाना। तो इन कंडीशंस के साथ बीमार आदमी रोज़ा छोड़ सकता है। नंबर 2, हामला औरत। हामला औरत रोज़ा छोड़ सकती है अगर हामला औरत को यह खदशा हो कि रोज़ा रखने से उससे या उसके होने वाले बच्चे को ज़रर पहुंचेगा तो इस सूरत में उस पर रोज़ा छोड़ना वाजिब हो जाता है, लेकिन उसे फिदिया के बगैर कज़ा करना होगी। उसमें उलमा कराम का इत्तफाक है, क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान है तुम अपने आप को कत्ल ना करो, और एक दूसरे मुकाम पर कुछ इस तरह से फरमाया है और अपने आप को हिलाकत में न डालो। उलमा कराम का इस पर इत्तफाक है कि इस हालत में फिदिया अदा करना लाजिम नहीं, क्योंकि ये भी उस मरीज की तरह हो जाता है जिसे अपनी हलाकत का खदशा हो। और अगर सिर्फ अपने बच्चे के बारे में खदशा हो तो बाज़ उलमा कराम कहते हैं कि उसके लिए रोज़ा छोड़ना जायज़ है, उसके बदले में उसे कज़ा और फिदिया अदा करना होगा। नंबर 3, ज्यादा बुढ़ापा होना। रोज़ा एक बदनी इबादत है। अगर बुढ़ापे की वजह से इस कदर कमजोरी है कि रोज़ा रखने से जान का अंदेशा है या सख्त मर्ज लाहक होने का खदशा है और मुस्तकबिल करीब में भी सेहत याबी की उम्मीद नहीं, तो हर रोज़े के बदले में एक फिदिया देना वाजिब है। फिदिया देने का हुक्म उस वक़्त है जब तजर्बे से खुद महसूस कर लिया जाए कि जान चली जाएगी या कोई सख्त बीमारी लाहक हो जाएगी, या फिर किसी मुत्तकी मौलिज ने बता दिया है कि रोज़ा रखने में जान जाने या मर्ज लग जाने का सख्त अंदेशा है। आजकल बीमारी में मुत्तकी मौलिज का मुयस्सर आना मुश्किल सा हो गया है, इसलिए रोज़ा रखकर खुद तजुर्बा कर लेना चाहिए। अगर जान जाने और शदीद मर्ज लाहक होने का खदशा हो तो रमज़ान में रोज़ा छोड़कर बाद में उसकी कज़ा करें, और जब तक रोज़ा रखने के काबिल ना हो ना रखें। और अगर इसी हालत में किसी की मौत वाक़या हो जाए
تو نہ روزے کی قضا ہے اور نہ ہی اس کے بدلے فدیہ کی ادائیگی واجب ہے۔ نمبر 4، دودھ پلانے والی عورت۔ یہاں یہ بات بھی واضح کر دیں گے، پہلے زمانوں میں ایسی عورتیں ہوا کرتی تھیں جو لوگوں کے بچوں کو دودھ پلانے کا کام کیا کرتی تھیں۔ وہ لوگوں کے بچوں کو اپنے ساتھ لے جایا کرتی تھیں اور 2 یا 2.5 سال تک اس بچے کو دودھ پلایا کرتی تھیں اور انہیں دائیا کہا جاتا تھا۔ ایسی عورتوں کے لیے بھی رمضان میں روزے نہ رکھنے پر چھوٹ ہے، لیکن اب چونکہ زمانہ بدل گیا ہے، لہذا ایسی مائیں جو اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں اور اگر ڈاکٹر یہ کہہ دے کہ ان کے روزہ رکھنے کی وجہ سے ان کے بچے کو خطرہ ہے تو ایسی صورت میں بھی اس عورت کے لیے روزہ رکھنا معاف ہے اور بعد میں ان روزوں کی قضا ادا کرنا ہوگی۔ نمبر 5، پاگل یا دیوانہ شخص۔ ایسا شخص جس کا ذہنی توازن خراب ہو چکا ہو اور وہ پاگل یا دیوانہ ہو چکا ہو اور جو اپنے آپے سے باہر ہو چکا ہو اور جو بہکی بہکی باتیں کرتا ہو، اچانک سے بے ہوش ہو جاتا ہو، اچانک سے اپنے اوپر کنٹرول کھو دیتا ہو اور اسے پتہ نہ چلتا ہو کہ وہ کہاں پر ہے، تو ایسے لوگوں کو روزہ رکھنے میں رعایت ہے۔ اگر اس طرح کا شخص روزہ نہیں رکھتا تو اسے کچھ گناہ نہیں ہے، یہ جب ٹھیک ہو جائے تو اپنے سارے قضا روزوں کا فدیہ ادا کرے یا قضا روزے رکھے۔ نمبر 6، حیض و نفاس والی عورتیں۔ ایسی عورتیں جن کے ماہانہ پیریڈز چل رہے ہوں وہ حیض والی عورتیں کہلائیں گی، اور ایسی عورتیں جنہوں نے بچے کو جنم دیا ہو اور ابھی تک ان کا خون نکلنا بند نہ ہوا ہو تو ایسی عورتوں کو نفاس والی عورتیں کہتے ہیں۔ یہاں پر ایسی عورتوں کا روزہ رکھنا بھی جائز نہیں ہے۔ یہاں پر یہ بات قابل غور ہے کہ پہلے بیان کردہ 5 قسم کے لوگ اگر روزہ رکھ لیتے ہیں تو ان کا روزہ قابل قبول ہوگا، لیکن حیض اور نفاس والی خواتین اس حالت میں روزہ نہیں رکھ سکتی اور اگر رکھیں گی تو ان کا روزہ قبول نہیں ہوگا بلکہ الٹا گناہ کا موجب بنے گا۔ ایسی عورت جب بعد میں پاک صاف ہو جائے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کی گنتی پوری کر لے۔ نمبر 7، سفر پر ہونا۔ ایسا انسان جو حالت سفر میں ہے تو اس کے لیے بھی شریعت نے روزہ رکھنے میں چھوٹ رکھی ہے، کیونکہ پہلے ادوار میں دور دراز کا سفر کرنا کافی مشکل ہوتا تھا۔ اس زمانے میں آج کل جیسی آرام دہ سواریاں میسر نہیں تھیں، تو علماء کرام نے آج کل کی سواریوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ بتایا ہے کہ جو سفر 82 کلومیٹر سے زیادہ ہو اور وہ کم سے کم 15 دن کے سفر کی نیت کر کے گھر سے نکلا ہو تو ایسے شخص کے لیے روزہ نہ رکھنے میں چھوٹ ہے اور بعد میں وہ اپنے روزے پورے کرے گا یا ان کا فدیہ ادا کرے گا۔ اب چونکہ آرام دہ سواریاں میسر ہیں تو ایسا شخص اگر روزہ رکھنا چاہے تو وہ رکھ سکتا ہے۔ نمبر 8، ایسا شخص جسے جان کا خطرہ ہو، یعنی کہ اگر کوئی شخص تلوار لے کر کسی کے پاس آ جائے اور یہ دھمکی دینے لگے کہ اگر تم روزہ رکھو گے تو میں تمہاری گردن اڑا دوں گا، تو اگر کسی کو خدا نخواستہ ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ جائے تو اس کے لیے روزہ معاف ہے، اور جب اس حالت سے باہر آ جائے تو پھر اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کی قضا ادا کرے۔ نمبر 9، نابالغ بچہ۔ یہ بات تو ہر مسلمان جانتا ہے کہ روزہ بالغ افراد پر فرض ہے، اس لیے روزہ نابالغ افراد پر فرض نہیں ہے، اور اگر کوئی نابالغ چھوٹا بچہ روزہ نہیں رکھتا تو اس پر کچھ گناہ نہیں ہے۔ یہاں پر ایک اور بات توجہ طلب ہے کہ چھوٹے بچوں کو روزہ رکھنے کا بڑا شوق ہوتا ہے۔ اگر کوئی نابالغ بچہ روزہ رکھ لیتا ہے اور دن میں کسی وقت اپنا روزہ توڑ دیتا ہے تو اس پر قضا واجب نہیں ہوگی اور نہ ہی کفارہ لازم ہوگا، البتہ بالغ ہونے کی صورت میں قضا بھی واجب ہوگی اور کفارہ بھی اس کے ذمہ ہوگا۔ بے شک آخر میں اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کو سارے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس ماہ مبارک کی تمام برکتوں سے فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک اب سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔